बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। ये याद रखिएगा मेरी बात कि भारत आपका एक ऐसा हमसाया है जो हमेशा पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के दर पे रहता है। खुश्क साली होगी ना तो ये अलानिया कहता है मैंने पाकिस्तान का पानी बंद कर देने, और आज भी कह रहा है कि मैंने इनका पानी बंद कर दिया है। और जब बारिशें होंगी, सैलाब वाली कैफियत होगी, सैलाब वाले हालात होंगे तो ये पानी छोड़ देगा। तो ये मौके की तलाश में रहता है, ये मैं आपको बता रहा हूं। और उसी मौके की तलाश में रहते हुए आज भारत जो है दरियाए जेहलम के में 3.5 से 4 लाख क्यूसिक जो है पानी वो छोड़ रहा है। पर तकरीबन 4.5 लाख क्यूसिक का रेला। उसका इंपैक्ट क्या है कि इर्द गिर्द के जो जिला होंगे, जो इर्द गिर्द के देहात होंगे, जो वहां लोगों की फसलें होंगी, जो रिहाइश होगी, जानवर होंगे, जिसे हमारे जो गांव के लोग डंगर कहते हैं, वो सब बह जाते हैं, नुकसान होता है। और यहां पर हम ये कहते हैं जी पाक भारत दोस्ती, भारत के साथ जो है हमने ताल्लुकात बनाने हैं, तिजारत करनी है, दो कौमी नजरिया की अजीबोगरीब डेफिनेशन करते हैं। ये मैं बता रहा हूं, आंखें खोल लो। उसको जब मौका मिलेगा वो आपसे आपके मुंह का नवाला छीनेगा, वो आपको सुकून से रहने नहीं देगा। तो 3.5 से 4 लाख पानी जो 6 मई से 10 मई तक कह रहा था भारत, यही मोदी सरकार कि हमने इनका पानी बंद कर देना है, हमने पाकिस्तान को खुश्क कर देना है, कहरज़दा कर देना है, यहां फसलें नहीं होंगी। आज वो 3.5 से 4 लाख पानी आपके दरिया जेहलम में छोड़ने जा रहा है। अब अभी भी होश के नाखून लेने कि नहीं लेने, या आज भी ये कहना कि जी बीच में एक लाइन सी है, आप भी आलू गोश्त खाते हैं, हम भी आलू गोश्त खाते हैं। नहीं, हमारा उनका जमीन आसमान का फर्क है, और उन्हें जब मौका मिलता है वो हमें नुकसान पहुंचाते हैं। ये मैं आपको बता रहा हूं। तो हुजूरे वाला पाकिस्तान में इस वक्त ना अर्बन फ्लडिंग है। अर्बन फ्लडिंग का मतलब ये है कि ग्लोबल वार्मिंग का इंपैक्ट आया है। आपका पिंडी हो, आपका इस्लामाबाद हो, केपी में आपके बहुत सारे शहर हैं, पेशावर हो, लाहौर हो, जहां भी ये बारिशों का इस वक्त स्पेल चल रहा है, गुज़िश्ता तकरीबन 1.5 हफ्ते से ना खत्म होने वाला, इसने अर्बन फ्लडिंग का एक स्पेल ले आई है। मैं यही कहूंगा कि अर्बन फ्लडिंग का भी स्पेल ले आई है। जो इर्द गिर्द नदी नाले हैं, जो छोटे मोटे दरिया हैं, वो फिर अल्टीमेटली बाहर आ जाते हैं, और फिर उससे फसलों को नुकसान होता है। उससे ज़राअत जो है, ऑलरेडी हमारा किसान जो है वो इस वक्त बुरी हालत में है, वो सबसे ज्यादा पिस जाता है। उसके पास बेटी की शादी के पैसे नहीं होते, किसान ही तो मरता है, और कौन मरता है? शहर वाले एक सामान उठा के साइड पे ले जाते हैं। असर होता है, जो लोग शहरों में रहते हैं उन्हें असर होता है, लेकिन मैं महसूस कर रहा हूं कि हमारे अंदर एक प्लानिंग की कमी है। इसके अलावा दरियाए सिंध पर भी जो जिनाब राज है, वहां से भी 3.5 से 4 लाख क्यूसिक का पानी का रेला गुजर रहा है। दरिया जेहलम में भी हालात आइडियल नहीं है, दरिया सिंध में भी हालात आइडियल नहीं है, और ये सूरत हाल जो है ये खराब होती जा रही है। क्योंकि गुज़िश्ता रोज PDMA ने एक खबर शाया की है, उन्होंने बाकायदा बताया, वार्निंग दी है कि जो पंजाब के बेशतर इलाके हैं, जो केपी में बेशतर इलाके हैं, जहां लाहौर में जैसे लाहौर हो गया, सियालकोट हो गया, गुजरात हो गया, गुजरांवाला हो गया, शेखुपुरा हो गया, डस्का हो गया, ठीक है, फरूखाबाद हो गया, जितने इलाके हैं यहां पर, और फिर पिंडी वाली जो पट्टी है, जो जिसे पोटोहारी पट्टी कहते हैं, फिर केपी की तरफ आप चले जाएं, यहां पर शदीद बारिशों की पेशन गोई हुई है। जहां जो नदी नाले हैं वहां तुगयानी आ जाती है, सैलाब आ जाता है। तो ये तो आपको हम दिखा रहे हैं और बता भी रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि हमारी जो हुकूमतें हैं, जो गुज़िश्ता कई सालों से ग्लोबल वार्मिंग पे बात कर रही हैं, माहौलियाती आलूदगी पे बात कर रही हैं, लेकिन उनकी तैयारी क्या थी? मैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा की एक ट्वीट आपके साथ शेयर करता हूं। गैर मामूली तूफानी बारिशों और सैलाबी सूरत हाल पर पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में रेन एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सरकारी इदारे जज्बे और इंतहाई मेहनत से काम कर रहे हैं। इंतज़ामिया को अवाम को बजरिया सायरन और एलानात आगाह रखने की हिदायत कर दी गई है। अवाम अदारों से ताउन करें, हिफाजती हदायत पर अमल करें। अच्छा, जो सायरन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस वक्त हमारी जो इंतज़ामिया उसके पास सायरन कितना जदीद है, ये ज़रा देखें। अब मुझे नहीं पता कि जहाँ हम अरबों खरबों रुपया सर्फ कर रहे हैं सड़कों पर, अल्ले तल्लों पर, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर, या अवाम की फलाह बहबूद के लिए, मैंने तमाम पहलू उजागर कर दिए कि हम कहाँ कहाँ अरबों खरबों रुपया सर्फ करें। कम से कम सायरन तो ऐसे रखें जब बजें तो एटलीस्ट चंद मीटर की बजाय या चंद कदमों की बजाय एक इलाके तक तो आवाज़ जाए ना। जिस तरह रमज़ान में सायरन बजते हैं,
یا جس طرح جنگی حالت جنگ میں سائرن بجا دیے جاتے ہیں، تو ایسے سائرن تو آپ لوگوں کے پاس ہو، یا یہ سلائی مشین والے سائرن سے کیا عوام تک یا ان لوگوں تک جو ارد گرد ہیں، دیہاتوں میں ہیں، جن کے پاس اینڈرائڈ سسٹم نہیں ہے، ان تک خطرات جو ہیں وہ ان تک پہنچ جائیں گے کہ یہاں خطرہ ہے، پانی آنے والا ہے، لوگ یہاں سے نقل مکانی کر لیں؟ یہ تو سلائی مشین والے سائرن ہیں. ہم دیکھتے تھے بچپن میں ہماری مائیں بہنیں جو ہوتی تھیں وہ سلائی مشین ایسے چلاتی تھیں، ٹھیک ہے جی. تو وہ سائرن کیا عام آدمی تک پہنچتے ہیں؟ کئی کلومیٹر تک ان کی ریچ ہے؟ یہ میرا سوال ہے. اگر ہے تو اچھی بات ہے، نہیں ہے تو خدا را اس کو جدید کر دیں. اور مجھے نہیں لگتا ہے، لیکن اس پر میں دیکھتا ہوں کہ ان کی ٹویٹ کے نیچے جو مہر شرافت ہیں جنہوں نے ان کے مقابلے میں الیکشن لڑا، محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے مقابلے میں، انہوں نے بھی ایک اپنی ٹویٹ کر دی ہے. وہ یہ لکھتے ہیں، یہ رین ایمرجنسی نہیں، ریج ایمرجنسی ہے. جب عوام گھروں میں بھوکے بیٹھے ہوں، جعلی بجلی کے بل عذاب بن چکے ہوں، اور مہنگائی نے کچن، کاروبار اور خاندان تباہ کر دیے ہوں، بے روزگاری بڑھ کر اجتماعی ذہنی مریض بنا چکی ہو، چھوٹے بڑے تاجر دیوالیہ اور کمپنیاں ملک چھوڑ کر جا رہی ہوں، ہر دوسری گلی ندی اور ہر گٹر بجلی کرنٹ بن جائے. ان کی اردو ویسے سبحان اللہ. تو سائرن بجانے اور ٹی وی پر مظلومیت کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. یاد رکھو، جال سازی سے سی ایم پنجاب بن جانا کافی نہیں، عقل، قابلیت اور حکمت عملی بھی چاہیے. سوال یہ ہے، پہلے سے پتہ تھا کہ بارشیں شدید ہوں گی تو کیا تیاری کی؟ کتنے نالے صاف کیے؟ کتنے ڈھکن لگائے؟ کتنی گلیوں کا پانی روکا؟ کتنے لوگوں کو کھانے کا بندوبست دیا یا کیا؟ آپ کی حکمت عملی تھی یا محض فوٹو سیشن؟ اچھا، مہر جو شرافت ہیں وہ ان کے مقابلے میں الیکشن بھی انہوں نے لڑا تھا، وہ یہ کلیم کرتے ہیں وہ یہ جیت گئے ہیں. فارم 45 اور فارم 47 والی بحث میں یہاں نہیں کروں گا کیونکہ اس وقت پاکستانیوں کا مسئلہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے، ایک اپوزیشن لیڈر جو ہے یا اپوزیشن کی وہ ریپریزنٹیشن کر رہے ہیں، ان کا ایک نقطہ نظر ہے، انہوں نے اپنا نقطہ نظر بیان کر دیا، مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنا نقطہ نظر بیان کر دیا. لیکن میرا سوال یہ ہے، کیا اپوزیشن نے بھی عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے اسمبلی میں کوئی بل منظور کروایا؟ کیا اپوزیشن نے یا پی ٹی آئی نے مریم نواز شریف صاحبہ کے اینڈ پہ، اگر ہم مہر شرافت کی بات مان لیتے فیلئر ہو گیا، انہوں نے تو سلائی مشین والے وہ سائرن رکھے ہوئے ہیں، اور ٹھیک ہے سڑکیں، ندیاں، گلیاں، ہر چیز میں مان لیتا ہوں ان کی بات، لیکن کیا اپوزیشن ویسے پلے رول کر رہی ہے جیسے اسے کرنا چاہیے؟ کیا انہوں نے حکومت کو یہ یاد دہانی کروائی تھی کہ مونسون کا سپیل آ رہا ہے، اس میں سیلاب، ندی، نالے، ہر چیز جو ہے اس میں سیلاب آ جاتے ہیں، اربن فلڈنگ ہوتی ہے، پاکستان گلوبل وارمنگ سے بہت زیادہ متاثر ہے؟ کیا انہوں نے کوئی ایسی بات کی تھی؟ اگر کی ہے تو ریکارڈ میں لے کر آئیں عام آدمی کے. مسئلہ یہ ہے، غریب کا کوئی بھی نہیں ہے، اپوزیشن ہو، حکومت ہو، سب کو اپنی اپنی پڑی ہے. یہ تو اپنے لیڈر کے ساتھ کمیٹڈ نہیں ہے حضور والا، تو یہ میرے اور آپ کے ساتھ کیا کمیٹڈ ہوں گے؟ میں نہیں کہتا کہ حکومت جو ہے بڑا زبردست کر رہی ہے، اگر زبردست کر رہی ہے تو مہنگائی کا عذاب، عام آدمی بجلی، گیس، پیٹرول، ہر چیز کہاں پہ پہنچ چکی ہے. لیکن اپوزیشن اپنی سیاست کر رہی ہے، حکومت اپنی سیاست کر رہی ہے، اور پس کون رہے؟ عام پاکستانی. یہ میرا تھیم ہے، یہ میرے ولاگ کا مقصد ہے. عام آدمی کے ساتھ کون کھڑا ہوگا پھر؟ سوال یہ ہے. اس کی جمع پونجی، اس کی فصلیں، اس کا گھر بار، اس کی بچے، اس کی بیوی، اس کی زندگی، اس کا سب کچھ جب فلڈ میں بہہ جاتا ہے تو حکومتیں کیا اس کو ریلیف دے پاتی ہیں؟ قطعاً نہیں. اپوزیشن ریلیف دے پاتی ہے؟ قطعاً نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.